कर्ज में डूबे हुए लोग जो आत्महत्या करते हैं, खुदकुशी करते हैं, सुन लो, बुज़दिल ना बनो। जान तुम्हारी बड़ी कीमती है। कर्ज में अगर आज डूबे हो, मियाँ अंधेरा आने के बाद उजाला भी रब्बे जुलजलाल ही लाता है। बेशक। जिंदगी में अगर अंधेरा आया तो डरना नहीं, कल की सुबह होने वाली है, सूरज तो निकलेगा। प्यारे अजीज दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो बंदा ये चाहता है कि अल्लाह पाक उसकी दुआएं कबूल फरमाए और दुनिया और आखिरत की परेशानियां दूर करे, तो उस बंदे को चाहिए कि वो तंग दस्त की देखभाल करे या उसकी मदद करे। दोस्तों, अगर कोई बंदा ये चाहता है कि अल्लाह पाक रोज़े क़यामत उसे जहन्नम की आग से निकाल कर अपने साए रहमत में जगह अता फरमाए, तो उस बंदे को चाहिए कि वो मुसलमानों पर सख्ती ना करे बल्कि उनसे नरमी से पेश आए। दोस्तों, मुफलिस, परेशान और गरीब बंदों पर अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कितना बड़ा करम है, आप इस फरमान से समझ सकते हैं। दोस्तों, तंग दस्ती भी एक अल्लाह पाक की नेमत है। तंग दस्ती में भी अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए। दोस्तों, तंग दस्ती और परेशानी से निकलने के लिए एक बहुत प्यारा अमल मैं आपके सामने इस वीडियो में लेकर आया हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हज़रत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का एक बयान है, जिसमें हज़रत मुफ्ती सलमान अजहरी साहब तंग दस्ती और परेशानी और कर्ज़ों से निकलने की एक बहुत अच्छे प्यारा अमल बता रहे हैं। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। दोस्तों, देखते हैं ये बयान। इसमें एक बात मैं अर्ज कर दूं, बड़ी लगती हुई बात है। मीलाद करीब आ रहा है, हम सब के लिए इलाज भी है, दवा भी है। मैं तकरीबन हर मीलाद में इस हिकायत को बयान करता हूं। सआदतुद्दारैन में मौजूद ये हिकायत ईमान अफरोज है। एक गरीब आदमी, मुफलिस आदमी, कर्ज में डूबा हुआ, परेशान हाल, कई लोगों के कर्जे लिया हुआ आदमी था और उसके जो कर्जदार थे उन्होंने पैसे मांगे। जब वो दे नहीं सका तो काजी इस्लाम जो उस वक्त थे उनके पास मुकदमा कर दिया कि ये हमारे पैसे लेता है, खा जाता है, देता नहीं। काजी ने बुलाया और कहा क्यों नहीं देता? कहा गरीब आदमी हूं, पैसे नहीं है। कहा ये बहाना नहीं चलेगा, इन लोगों के जो तूने कर्जे लिए, कर्ज में डूबे हुए लोग जो आत्महत्या करते हैं, खुदकुशी करते हैं, सुन लो, बुज़दिल ना बनो। जान तुम्हारी बड़ी कीमती है। कर्ज में अगर आज डूबे हो, मियाँ अंधेरा आने के बाद उजाला भी रब्बे जुलजलाल ही लाता है। बेशक। जिंदगी में अगर अंधेरा आया तो डरना नहीं, कल की सुबह होने वाली है, सूरज तो निकलेगा। अब वो कर्जदार को काजी ने कहा 3 दिन का टाइम देता हूं, अगर इनका कर्जा दे दिया तो ठीक है, वरना तुझे जेल में डाल दूंगा, जेल में भेज दूंगा। छोटे छोटे बच्चे थे, बीवी थी। रोता हुआ बाहर निकला, एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई, पूछा क्या बात? बताया ऐसा ऐसा मामला है, कर्ज में परेशान हूं। उस बुजुर्ग ने कहा कोई बात नहीं, दुनिया में तुझे अगर तकलीफ हुई है तो एक काम कर, रात को जा, नमाज इशा के बाद किसी एक अंधेरी कोठरी में बैठकर कसरत से मेरे आका पर दुरूद भेज। सुभान। हुजूर को याद कर और अपने गम की दास्तान हुजूर को ही सुना। उनका दरबार आज भी खुला है। बेशक। उसने इस बात में हिम्मत महसूस की और घर आया। रात का वक्त जैसी हुआ, नमाज इशा के बाद कमरा बंद करके एक का अंधेरी कोठरी में रोने लग गया। रोता रोता दुरूद तो पढ़ता रहा और जब काफी रात हो गई, आंख लग गई, वहीं गिर गया, बिस्तर पर लंबा हो गया। और मेरे अजीजों, यही वो रात थी जब ख्वाब में ताजदारे मदीना तशरीफ लाए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। अल्लाह अल्लाह, वो आफताबे रिसालत, चमकता हुआ चेहरा, गुलाब की पंखड़ियों वाले लब, जब मेरे आका तशरीफ लाए ये खिल गया और ख्वाब में ही मेरे आका के कदमों में गिरा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? ए मेरे गुलाम, क्या तूने मुझे याद किया? क्या तूने मुझे पुकारा? एक बात हमने बुजुर्गों से सुना है, मोहम्मद को हम गम गुसारों में ढूंढो, मोहम्मद को हम बेकरारों में ढूंढो। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब किसी का दिल टूट जाए उसके हाथ तशरीफ लाते हैं। अब उस गरीब ने रोना शुरू किया, आका मेरे हाल सब आप पर आया हैं, आप जानते हैं मैं मुफलिस आदमी, गरीब आदमी, तंगदस्त आदमी। ये हुजूर की वफात के 400 साल बाद का वाकया है। हुजूर की वफात के 400 साल बाद का वाकया। रोने लगा,
کہا کہ میں قرض سے پریشان ہوں. قاضی نے مجھے کورٹ میں بلا کر کے کہا 3 دن میں اگر قرضہ نہیں دے گا تو جیل میں ڈال دوں گا. میرے بچوں کا کیا ہوگا, میری بیوی کا کیا ہوگا؟ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صاحب عطا ہیں, وہ کسی کو مایوس نہیں کرتے. ارشاد فرمایا ایک کام کر, کل صبح اٹھنے کے بعد شہر میں چلے جانا. شہر میں بادشاہ کا ایک وزیر ہے, اس کا فلاں نام ہے, وہ میرا بڑا عاشق ہے, میرا بڑا عاشق ہے. اس کے پاس جا کر کے کہہ دینا کہ تجھے رسول اللہ نے بھیجا اور جتنے مال کی ضرورت ہے اس سے لے لینا. خواب میں میرے آقا نے فرمایا. اب اس غریب نے, اس مفلس آدمی نے یہ پوچھا, یا رسول اللہ, بادشاہ کے وزیر کا دربار بڑا, لوگ بڑے آتے ہیں, اگر میں جاؤں, پہلی تو میری کوئی حیثیت نہیں, میں غریب فقیر آدمی, اور کہہ دوں کہ رسول اللہ نے بھیجا, وہ اگر پوچھے گا ثبوت تو میں کیا ثبوت دوں, کوئی پروف, کیا میں پروف دوں؟ سنیے میرے عزیزوں, اللہ کے نبی نے فرمایا اگر وہ تجھ سے سوال کر لے تو اتنا کہہ دینا اس کے اور میرے بیچ میں ایک راز کی بات ہے جو کوئی نہیں جانتا. حضور نے راز کی بات بیان کی, جو وزیر ہے اس کا ایک راز ہے جو میں تجھے بتاتا ہوں, اس نے آج تک اپنی بیوی کو نہیں بتایا. وہ روزانہ رات کو سونے کے بعد سورج نکلنے سے پہلے پہلے تک 1000 بار مجھ پر درود بھیجتا ہے. ہر رات کو چھپ کر کے 1000 بار درود بھیجتا ہے. لیکن اس کے پاس جانا تو یہ کہنا کہ اے وزیر, کل کی رات تو نے درود پڑھنا بھول گیا اور سو گیا غفلت میں, کل کی رات تو نے درود نہیں پڑھا. جا کر کے اتنی بات کہہ کے میرے آقا نے فرمایا اب یہ غریب آدمی وزیر کے دربار میں آیا, اور آنے کے بعد کہا کہ میں آپ سے اپنی حاجت لے کر کے آیا ہوں, مجھے رسول اللہ نے بھیجا ہے. وزیر نے کہا کہ میاں آج لوگ بڑی بات کرنے لگ گئے, مانگنا بھی ہے تو صحیح سے نہیں مانگتے, ایسی بات کرتے ہیں, حضور نے بھیجا, کیسے تو کہتا ہے؟ اس فقیر نے کہا, بڑے اس کو یقین تھا, اس نے کہا ہاں مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا, روزانہ سورج نکلنے سے پہلے پہلے تو 1000 بار درود پڑھتا ہے, اور کل کی رات بھول گیا اور غفلت میں سو گیا. اتنا سنتے ہی وہ اپنی کرسی سے اچھل آیا اور کہا یہ بات میں نے اپنی بیوی کو تک نہیں بتائی, کسی کو نہیں معلوم, اور اگر تو جانتا ہے تو آج تو میں کامیاب ہو گیا, آج تو میں کامیاب ہو گیا. اب مجھے یقین ہوا کہ میرا درود حضور تک پہنچ بھی رہا تھا, میرے آقا سن بھی رہے تھے. اے آنے والے بتا تجھے کیا چاہیے؟ اس نے کہا میری یہ حاجت ہے. اس وزیر نے کہا 1 2 نہیں, میرا پورا خزانہ تیرے لیے ہے. آج تو نے جو بشارت لائی ہے, آج جو خوشخبری لائی ہے, وہ میری زندگی کی معراج ہے. جس مصطفیٰ کے لیے میں رات رات بھر بیٹھ کر کے درود پڑھتا تھا, ایک غریب نے میرے مصطفیٰ کی بشارت میرے گھر تک لائی ہے. عزیزان گرامی وقار, وہ خوش ہو کر بہت سارے مال سے اسے نوازا. سنو ابھی واقعہ ختم نہیں ہوا, اصل بات تو یہاں شروع ہوتی ہے. اب وہ لے کر کے آیا, 2 دن بھی نہیں گزرے تھے, قاضی اسلام کے پاس آیا اور قاضی صاحب سے کہا ان قرضداروں کو بلاؤ جو مجھے بار بار قرض کا تقاضا کرتے ہیں, مال کا تقاضا کرتے ہیں. انہیں بلایا گیا. قاضی اسلام عدالت کی کرسی پر بیٹھے اور اس کے بعد اس مفلس اور غریب نے کہا آج جس کا جتنا قرض ہے سب دینے کو تیار ہوں, مال بھی میرے پاس ہے, پیسہ میرے پاس ہے, سب دے دوں گا. قاضی نے اس کی بات دیکھی اور سنی تو کہا بیٹھ جا کرسی پر تھوڑی دیر کے لیے. تھوڑی دیر بٹھانے کے بعد اب قاضی جو مقدمے میں شروع میں 3 دن پہلے جیل کی دھمکی دیا تھا, اب کہتا ہے اے مفلس غریب آدمی, آج کی عدالت میں فیصلہ بدل گیا ہے, تیرا قرض میں اپنی جیب سے ادا کروں گا, تیرا قرض میں اپنی جیب سے ادا کروں گا. وہ کھڑا ہو گیا, پوچھا 3 دن پہلے تو تم مجھے جیل میں ڈالنے کی دھمکی دے رہے تھے اور آج اپنا قرضہ, میرا قرضہ تم اپنی جیب سے دینا چاہتے ہو؟ یہی بات 3 دن پہلے بھی کر سکتے تھے. قاضی اسلام کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں در حقیقت 3 دن پہلے میں تجھے جانتا پہچانتا نہیں تھا. جب یہاں سے تو چلا گیا, رات کو جب سویا, میرا مقدر جگہ میرے آقا تشریف لائے, خواب میں میرے آقا تشریف لائے اور تیری طرف دکھا کر کے میرے آقا نے فرمایا اے قاضی اس کا فیصلہ نرم کر دے, یہ غریب میرا امتی ہے, یہ آج مفلس ہے, اس کے لیے نرمی کر. اگر تو اپنے مال سے قرض ادا کرے گا تو میں اللہ کی جنت میں تجھے محل عطا کروں گا. اے غریب, اے مفلس, میں یہ سودا تیرے ہاتھ نہیں بیچنا چاہتا, میں تیرا قرض خود اپنے ہاتھوں سے ادا کروں گا. اب قاضی اسلام بتاؤ
किसी कोर्ट का जज खड़ा हो करके किसी मुजरिम की तरफ से सफाई दे रहा हो और अपना कर्जा भी दे रहा हो, ऐसा सुनने को नहीं मिलता। जब काजी इसरार करने लगा और ये मुफलिस आदमी, गरीब आदमी खुद देने पर इसरार करता रहा, ये दोनों की तकरार चलती रही। और जो मजमे में कर्जदार बैठे हुए थे सब अपनी कुर्सियों से खड़े हो गए। कहा काजी साहब आप भी रहने दें, ये भी रहने दें, हमने अपना कर्जा माफ कर दिया और अब भी इसको अगर जरूरत है तो हम जिंदगी भर इसको कर्ज देते रहेंगे। हमें मालूम नहीं था कि मेरे मुस्तफा की बारगाह में इसका ये मकाम है। अजीजा ने गिरामी, वो अदालत के उस जलसे से निकला शादा वो फरहा हो करके, खुशहाल हो करके। इसी वाक़े की तरफ मैं इशारा करते हुए अर्ज करता हूं, वही तो दरबार है, वही ताजदार मदीना है जिनकी सखावत का आलम यह है, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। वाह क्या जूदो करम है, शहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। प्यारे अजीज दोस्तों, सुना आपने दुरूद शरीफ पढ़ने की क्या बरकतें हैं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीवाने बन जाओ, इंशाअल्लाह ताला सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।